बेंगलुरु के डीजे ली की लबाबिन मस्जिद की तकरीबन 50 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी को बचाने में गनी मोहम्मद अनवर और उनके साथियों को बड़ी कामयाबी मिली है। मुल्क के मारूफ आलिम दीन मौलाना अबू तालिब रहमानी की मौजूदगी में कर्नाटक रियासती हज कमेटी के मेंबर और मदरसे शाह वलीउल्लाह के मोहतमिम मौलाना जैनुल आबिदीन रशादी ने जी मोहम्मद अनवर और उनके तमाम साथियों को मुबारकबाद पेश की। दोस्तों, चंद अफराद बुजुर्गों की अता करदा वक्फ की मिल्कियत लबाबिन मस्जिद की वक्फ प्रॉपर्टी को हड़पने की कोशिश में थे, लेकिन गनी मोहम्मद अनवर और उनके रुफका ने रात और दिन मेहनत की, मशक्कत की, कानूनी लड़ाई लड़ी और डीजे अली लबाबिन मस्जिद की प्रॉपर्टी को बचाने में कामयाबी हासिल की है। मारूफ आलिम दीन मौलाना अबू तालिब रहमानी की बेंगलुरु आमद पर गनी मोहम्मद अनवर की रिहाइश गाह में खुसूसी नशिस्त मुनअक़द हुई। वक्फ के मसाइल के साथ डीजे अली लबाबिन मस्जिद की प्रॉपर्टी के मसले पर भी गुफ्तगू हुई। क्या वक्फ का जी। तो सबसे पहला हमारा ये सवाल रहेगा कि सुप्रीम कोर्ट ने कल जो फैसला सुनाया उस पर आपका रद्द-ए-अमल क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इतने मुख्तसर वक्त में जनाब अलहाज गनी अनवर साहब दामत बरकातुहुम ने आप हजरात को मदू फरमाया। मैं आपका भी शुक्रगुजार हूँ हाजी साहब का, और पूरी जो लबाबीन की मुअज़्ज़ज़ कमेटी के मुअज़्ज़ज़ अरकान और ज़िम्मेदारान यहाँ पे मौजूद हैं, जिन्होंने तकरीबन 50 करोड़ से ज़ायद की कीमती ज़मीन और वक्फ की कि इंक्रोचमेंट से बचाकर उसे वॉल फिनिशिंग के साथ महफूज करने की भी मुबारकबादी पेश करता हूँ कि अल्लाह ताला आप सबसे, हम सब से खैर खाही का और बेहतरी का काम ले जो दुनिया और आखिरत में काम आए। मैं आप हजरात का भी शुक्रगुजार हूँ कि बहुत शॉर्ट नोटिस पे आप तशरीफ़ लाए, लेकिन हमारे लिए जो खुशी की बात है वो ये कि मशहूर आलिम दीन और ज़ाहिर है कि हम सब के बड़े बुज़ुर्ग मखदूम गिरामी हज़रत मौलाना ज़ैनुल आबिदीन साहब मद्ददिल्लाहुल आली, जो साहिब निस्बत भी हैं, साहिब मार्फत भी हैं, बड़े इदारे के ज़िम्मेदार हैं और हम सब के लिए अल्लाह की रहमत और नेमत हैं। आपने जिस शफ़क़त और मोहब्बत के साथ मेरे साथ मामला फरमाया और जिस तरह से आप मुझे यहाँ लेकर आए, मैं अल्लाह का भी शुक्रगुजार हूँ और हज़रत वाला का भी शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह हज़रत को अच्छी सेहत अता फ़रमाए, अल्लाह हज़रत की उम्र में बरकतें अता फ़रमाए। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड रोज़े अव्वल से तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ की तहरीक सड़कों पे लेके आया है और सड़क से हर घर के दरवाजे तक पहुँच गया। और ये बात मैं कहूँ तो आप तमाम हजरात इसकी तायद फरमाएंगे कि अब ये तहरीक मर्दों तक नहीं बल्कि मुसलमान बहनों के दामन तक पहुँच चुकी है, और जितने बेचैन और बेकरार और जितने मुतफक्किर और जितने फ़िक्रमंद मर्द मुसलमान हैं उतनी हमारी बहनें भी हैं, ख़वातीन मुसलमानों की औरतें भी बड़ी फ़िक्रमंद हैं। बिला वजह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक अच्छे खासे पीसफुल माहौल को डिस्टर्ब कर दिया और डिस्टर्ब कर कर एक बिल अपनी मेजॉरिटी की बुनियाद पर उन्होंने पास करवा लिया। देखिए, दो चीज़ें होती हैं, एक लोकतंत्र होती है, एक शक्ति तंत्र होती है। अफसोस की बात है कि मौजूदा प्रेजेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो लोकतंत्र के नाम पे शक्ति तंत्र का प्रयोग कर रही है। लेकिन बात मुअज़्ज़ज़ अदालत ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट तक चली गई। हमें इंतज़ार था कई महीनों से, गर्मी की छुट्टी के बाद बोर्ड इस बात का मुंतज़िर था, आप सब भी इंतज़ार में थे कि आज फैसला आए, कल फैसला आए। कल जो फैसला आया है उस फैसले को लेकर शुरू में तो कुछ लोग समझ रहे थे कि इसको वेलकम करना चाहिए और कुछ लोगों ने वेलकम कर लिया, लेकिन बाद में मालूम हुआ कि हमसे 10 रुपये लिए गए और 4 रुपये हमें वापस कर दिए गए। तो हम 4 रुपये की खुशियाँ ज़ाहिर है कि वक्ती तौर पर तो हो सकती है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के फैसले से बिल उमूम हमें मायूसी हुई है, लेकिन हम रिगार्ड एंड रेस्पेक्ट को बरकरार रखते हैं और जो बात कहनी है दोबारा कहेंगे, और वो बात मैं आप हजरात के जरिए से आज भी कहना चाहता हूं। यानी जाहिर है कि आज जो तारीख है 16 सितंबर 2025, मैं आज भी कह रहा हूं कि ये सारा कानून काला कानून है, जालिमाना कानून है, हमारे हुकूक और राइट्स को डिस्टर्ब करने वाली लॉ है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से हमें चाहेंगे कि फैसले बहुत हो चुके हैं, कुछ इंसाफ भी हो जाए, कुछ इंसाफ भी हो जाए, क्योंकि इसमें किसी को कोई तकलीफ नहीं है।
اچھا، آنریبل سپریم کورٹ نے یہ فرمایا ہے کہ 3 غیر مسلم ہو سکتے ہیں، تو میں آنریبل سپریم کورٹ سے بہت ریگارڈز کے ساتھ پوچھنا چاہتا ہوں، کیا تروپتی مندر کے اندر بھی 2-3 مسلمان جا سکتے ہیں؟ میں اس کا ڈیمانڈ نہیں کر رہا ہوں، جسٹ میں پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کے اس ایڈوائز، آپ کے اس ریسپیکٹ فل ججمنٹ کی روشنی میں ایک بھارت کا ناگرک آپ سے سوال کر رہا ہے، بینگ سٹیزن آف انڈیا، کیا پوری کے مندر میں، اس کی مینجمنٹ کمیٹی میں کیا مسلمان جا سکتا ہے؟ میں یہ نہیں کہتا ہوں، میں کہتا ہوں بالکل نہیں جانا چاہیے مسلمانوں کو، بالکل نہیں جانا چاہیے، کیونکہ ہمارے ہندو بھائیوں کی جو بلیف ہے اس بلیف پر وہ سوٹ کرتے ہیں، وہ فٹ ہیں۔ اسی طرح جو مسلمانوں کی بلیفز ہے اس بلیف میں ہمارے علماء، ہماری عوام، ہمارے لوگ سوٹ کرتے ہیں۔ تو یہ فتنہ ڈالنا ہو گیا، ایک طریقے سے جھگڑے کی بنیاد رکھ دی گئی۔ یہ جھگڑے کی بنیاد کیا؟ ہمارے 3 غیر مسلم بھائی جب ممبر ہوں گے، میں جانتا ہوں کہ بھارت کے ہندو بھائی شانتی پورن ہیں، لیکن بھیجنے والے شانتی پورن نہیں ہیں۔ جو لوگ بھیجیں گے وہ انسٹال کریں گے، وہ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ وہ اگر یہ دروازہ کھل گیا تو آپ سوچئے، ذرا غور کیجئے کہ ان کے خزانے میں بہت سارے سامان ہیں، بہت سارے نمونہ ہیں، جناب پرویز توگاڑیا صاحب ہیں، پرگیا ٹھاکر صاحبہ ہیں، ایک سے ایک آئٹم موجود ہے وہاں پہ، تو ان کے لیے بھی تو دروازہ کھل جائے گا۔ تو ان کے آنے کے بعد کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس وشال دیش میں، بھارت میں، جہاں لوک تنتر کا بول بالا ہے، جہاں کروڑوں ہندو بھائی مسلمان بھائیوں کے ساتھ شانتی پورن طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں، ہر مہینے جھگڑا، ہر مہینے فتنہ، ہر مہینے آگ لگ جائے گی؟ یہ بہت بہت خطرناک ایشو ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، بات ہمارے 3 بھائیوں کی نہیں ہے۔ بھائی آپ مجھے بتائیے، ہم کہاں ملے ہوئے نہیں ہیں، ہم تو چاہتے ہیں مل کے رہنا، لیکن کچھ پارٹس ہوتے ہیں، بلیفز کے کچھ ڈیزائن ہوتے ہیں، کچھ پرٹیکولر اس کی میکینزم الگ الگ ہوتی ہے۔ تو آنریبل سپریم کورٹ نے جو یہ دروازہ کھولا ہے، یہ دروازہ بہت خطرناک ہے، آگ لگانے والی ہے، آگے چل کر ہمیشہ کے لیے یہ چیزیں ڈسٹرب کرنے والی ہے، جیسے بابری مسجد کا ہوا تھا 1949 میں، اچانک رات میں مورتی رکھ دی گئی، چلا 30-40 سال معاملہ چلا، 50 سال چلا، لیکن انجام کیا ہوا؟ ہزاروں فسادات، سینکڑوں لوگوں کی موتیں، ملک کے امن و امان درہم برہم ہو گئے۔ کیا آنریبل سپریم کورٹ یہ کھڑکی کھول کر آنے والے دنوں میں ہمارے ہندو بھائی اور مسلمان بھائیوں کے بچوں کی زندگیوں کو ستیہ ناش کرنا چاہتے ہیں؟ کیا بار بار فسادات، اللہ نہ کرے، اللہ ہمارے دیش کو، ملک کو سلامت رکھے، اس کی سرحدیں محفوظ رہیں؟ میں اس لیے بہت مایوس ہوں، اور آنریبل سپریم کورٹ بہت بڑی بات ہے، ہم اس کی عزت کرتے ہیں، لیکن بات تو ہمیں کرنی چاہیے، کیونکہ کوئی بھی جج، وہ جج ہوتے ہیں، ہم سے بڑے ہوتے ہیں، بہت عزت دار ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتے ہیں، مگر وہ خدا نہیں ہوتے، وہ خدا نہیں ہوتے۔ تو بات جہاں پر ڈسٹرب کرے گی وہ بولنا ضروری ہے۔ آج آل انڈیا مسلم پسند لا بورڈ کے بزرگوں کے ساتھ، قائدین کے ساتھ ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ ہونے والی ہے انشاءاللہ رات میں، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اجتماعی طور پر کیا پالیسی بنتی ہے۔ ہمارے لیگل ایکسپرٹیز جو ہیں وہ حضرات ہمیں کیا بتاتے ہیں، اس کے بعد آپ حضرات کے پاس کل تک انشاءاللہ مسلم پسند لا بورڈ کا رخ واضح ہو جائے گا کہ اب آگے سنویدھان کے دائرے میں شانتی پورن طریقے سے کس طرح ہمیں چلنا ہے۔ وقف بائی ضرب کے بارے میں بہت بحث ہوئی تھی، لیکن یہاں پر بھی راحت نہیں، لیکن ایک جگہ جو راحت دی گئی ہے، جو ڈسٹرکٹ ڈپٹی کمشنر کو جو اختیارات دیے گئے تھے، تو عدالت نے جو ہے وقف ٹریبونل اور عدالتوں کے پاور کو برقرار رکھا۔ دیکھیے ججمنٹ ہے ملا جلا، کم از کم ایک آدھ جگہ بھی نہ دیتے کیا؟ وہ تو ٹھیک ہے، ان کو تو مکمل انصاف کرنا ہے، مکمل انصاف کرنا ہے، تو اگر انہوں نے ان کو نہیں دیا تو یہ ہم پر کوئی احسان نہیں کیا۔ پہلے سے کون سا تھا؟ 2013 کی جو وقف بل ہے وہ کس نے بنائی تھی؟ شری لنکا والوں نے بنائی تھی، نیپال والوں نے بنائی تھی، بنگلہ دیش، پاکستان نے بنائی تھی۔ بھائی 2013 میں وقف بل اس بھارت کے پوتر پارلیمنٹ نے بنائی تھی، آنریبل ایم پیز حضرات نے بنائے تھے۔ کیا وہ دیش کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے تھے؟ کیا وہ سنویدھان کے مطابق نہیں تھا؟ تو وہ بل آلریڈی ایگزسٹنگ میں ہے ہمارے پاس، اور بہترین بل ہے، اس کو اوورٹیک کر کے، بائی پاس کر کے، ایسی بل لائی ہی گئی ہے تاکہ ہم ڈسٹرب ہو جائیں۔ دیکھیے ہونا جانا کچھ نہیں ہے، صرف دیش ڈسٹرب ہو رہا ہے، اور اس کی آڑ میں لاکھوں کروڑ روپے ٹرانسفر ہو رہے ہیں، اس کی آڑ میں سارا وہ کام ہو رہا ہے جس کو پکڑنا بولنا مشکل ہو جائے اور ہم الجھے رہیں
میں یہی کہنا چاہوں گا آپ حضرات کے ذریعے سے کہ بھارت کے ہمارے امن پسند ہندو بھائی اور امن پسند مسلمان بھائی سارے مل کر ہم لوگ دیش کو بچائیں. یہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں ڈال کر ہمیں ڈسٹرب کیا جا رہا ہے اور دیش کی اکانومی کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے. اس کا نقصان 75 سال جو لوگ ہو گئے ان کو تو نہیں ہوگا, لیکن جو 25 سال کی یووا کھڑی ہونے جا رہی ہے ان کو بھگتنے پڑیں گے. مسلمانوں کو کبھی نہ سپریم کورٹ سے کہیں نہ کہیں مایوسی ہر معاملے. دیکھیے, میں ایک بھارت کا ناگرک ہوں اور ظاہر ہے کہ ایز اے سٹیزن شہری ہم سمویدھان کے دائرے میں ہیں. آنریبل سپریم کورٹ کی خدمت میں کوئی بھی بات عرض کرنے کے لیے ہم سب کو بہت احتیاط, ادب, احترام کے ساتھ کہنی چاہیے. بہت ادب و احترام کے ساتھ یہ بات ہے کہ ہمارے معزز عدالت کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہندوستان کا ایک عظیم شہری جس نے اس ملک کو آزاد کرانے میں بڑا رول ادا کیا ہے, جس کے کروڑوں ٹیکس پیئر ہیں, جس کی پوری قربانی ہے, جس کے اے پی جے عبد الکلام سے لے کر موجودہ وقت میں صوفیہ قریشی تک کی تاریخ ہمارے پاس ہے اور ماضی کی بھی تاریخ ہے. معزز عدالت کو ہمارے ساتھ ہماری اس مایوسی کا جائزہ لینا چاہیے کہ ہم عدالت کی طرف سے اتنے مایوس کیوں ہو رہے ہیں. یہ بڑے ہونے کی حیثیت سے عدالت کو ضرور غور کرنا چاہیے. بہت شکریہ آپ سب کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت مولانا ابو طالب رحمانی صاحب دامت برکاتہم آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے رکن اور شیریں بیان ہیں. مستورات کا جو پروگرام ہونے والا ہوا تھا, اس پروگرام کے پہلے شاداب میں پروگرام ہوا تھا, اس میں میری ملاقات حضرت سے ہوئی تھی, لیکن اتفاق سے اسی رات میں شوگر ڈاؤن ہو کر طبیعت بگڑ گئی تھی, تو آئی سی یو میں رکھ دیے تھے مجھے شفا میں. تو حضرت کو پتہ چلا تو بہت افسوس بھی کیے اور بات بھی کیے, عیادت بھی کیے فون سے. پھر اس کے بعد اب جو ہے ملاقات کی عیادت کے لیے ابھی تشریف لائے تھے, تو اس وقت جو ہے ہمارے حاجی جی انور صاحب, ان کے 3 صاحبزادہ خان موجود تھے. تو ایسے ہی بات چیت ہوئی, ملاقات ہوئی. پھر اس کے بعد کچھ دیر کے بعد حاجی صاحب نکل گئے, میں دفتر ہی میں تھا. تھوڑی دیر کے بعد فون آیا کہ آپ ظہر کے بعد آ جائیں, کھانا یہاں کھا لیں. تو حالانکہ ہمارے مدرسے میں ڈی جے ہلڈی کے جے ہلڈی کے تعلق سے مستورات وغیرہ آگی ہوئی ہیں, ان کی بھی میٹنگ کو جانا ہے مجھے فوراً. تو دیکھا تو یہاں نقشہ ہی بدلا ہوا ہے. یہ نقشے کا تو ہمیں علم نہیں تھا. بہرحال یہ کے جی ہلڈی کے پاس جو لبابین مسجد ہے, اس مسجد کے تعلق سے حاجی انور صاحب کے پاس پورے ڈاکومنٹ ہے, پورا کلیئر ہے. ایسا نہیں کہ ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور چبانے کے اور ویسا نہیں ہے, پورا کلیئر ہے. اور ہونے کے باوجود وہ پورے ریکارڈ ہونے پر تقریباً 50 کروڑ کی جگہ بچائے ہیں. اللہ کے فضل سے وقف ہی کی بات چل رہی ہے سب جگہ, پورے ہندوستان وقف سے پورے جو کرنا ہے, تو اس جگہ بچائے ہیں. اور پھر جو ہے یہ جو حضرات جو یہاں موجود ہیں یہ اس کے ذمہ دار ہیں. انور صاحب صدر ہیں, اکبر صاحب ہیں, سلیم صاحب ہیں, اظہر صاحب ان کے فرزند ہیں, اور دوسرے احباب بھی یہاں موجود ہیں, عظمت صاحب وغیرہ بھی. تو سب جو ہیں اس کے ذمہ دار ہیں. تو باقاعدہ باؤنڈری وغیرہ سب کر دیے ہیں. تو اس بچانا ضروری ہے تو بچائے ہیں. اب خواہ مخواہ جو ہے ایک رپورٹ آئی تھی کہ انہوں نے اتنا پیسہ کھا گیا, وہ ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ کس بنیاد پر بول رہے اللہ جانے. بہرحال میں حضرت مولانا ابو طالب صاحب دعوت برکاتہم کو مبارکباد دیتا ہوں. آپ وقت پر پہنچ گئے ہیں اور انشاءاللہ ہمارے مسئلے حل بھی ہو جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے بڑی خوشی اس بات کی آج ہمارے دعوت کو لبیک کہتے ہوئے حضرت والا نے یہاں تشریف لایا, اس کا بہت بہت شکر گزار ہوں میں. اور ہمارے لبابین کے جماعت حضرات, آپ سب لوگوں کا میرا بہت شکر ہے. آپ
कम वक्त में यानी 1 घंटे के अंदर हजरत मौलाना ने परमिशन देते ही फौरन आपको फ़ोन करते ही पूरे मदऊ हो गए, उसका बहुत शुक्रगुजार हूँ। रहा मौलाना ने कह दिया कि लबाबिन जो मस्जिद का जो 50 करोड़ का प्रॉपर्टी का हिस्सा हिसारबंदी किया है, अब इसमें सबका जो लबाबिन जमात का बहुत शुक्रगुजार हूँ। किस लिए तो रात दिन मेहनत पड़ के एक 15 दिन से चैन नहीं, रात के 3 बजे 2 बजे मीटिंग करना किस तरह से करना, ये प्लान डालकर। और इससे आगे एक 2020 पर 3 में जब ये कमेटी बनाया गया, 2014 से सोसाइटी एक्ट में है, 2014 के बाद में मुझे 2023 में ये इलेक्शन में मदऊ किया गया। उस टाइम पर मुझे इलेक्ट किया गया प्रेसिडेंट के हैसियत से। जनाब, मैं उनका नाम भी लेना शर्मिंदा हूँ क्यों तो एक मुसलमान होते हुए वो ये इदारे के लिए गद्दार काम किए हैं, उसका नाम भी लेना नहीं चाह रहा हूँ, आप लोगों को मालूम भी है। क्यों तो वो हमारे साथ रहे ट्रेजरर बनने के बावजूद भी उनको सदर का ओहदा चाहते थे, वो यहाँ के मेंबर उससे सिलेक्शन नहीं किए, उस जगह मुझे सिलेक्शन किए थे। और सदर होने के नाते मैं उनसे 1-2 मरतबा रब्ता करके बोला एक साथ मिलकर जाएंगे, ये सब एक सोसाइटी का एक मस्जिद का प्रॉपर्टी में स्कूल चल रहा है, उसको साथ लेकर कैसा चलाना ये करेंगे बोला। तो वो जिद में आकर एक 15 दिन में जाकर एक ट्रस्ट बना के आ गए लबाबिन के नाम से। हम नाम मालूम नहीं था, ये ट्रस्ट बना के एकाएक रात के 3 बजे डोर तोड़कर वेल्डिंग मशीन सब ला के कट करके अंदर घुस के रातें रात पूरा तब्दीली कर दिया। कोर्ट का ऑर्डर क्या था, जो है मेंटेनेंस को करो बोल के था, जो थे हमें अंदर थे, जब अंदर थे ये रात में ऐसा काम किया। उसके बाद में हम भी अल्लाह का फजल करम से आज भी हम वहाँ पर में आज मदरसा स्कूल चला रहे हैं बाकायदा। जो मदरसे से तो हमें मस्जिद का जगह है, वो लबाबिन हजरात का 3 लाख चिल्लर रुपए का ड्यू था परसों, उसको ख़त्म करके उनका पैसे भी दे दिया हमें। 35 साल से जो प्रॉपर्टी का टैक्स बने नहीं थे, कम से कम 8 लाख चिल्लर रुपए उसे अरेंज करके खर्च हंसने के एहसास से हमें स्कूल से मस्जिद को दिए। वो मुकम्मल तौर से वो भी बनाया गया, उसका टैक्स भी क्लियर हो गया। अप टू डेट 34 ईयर्स का टैक्स। उनके पास कुछ डॉक्यूमेंट नहीं है, प्रॉपर्टी मेरा बोल के आज भी वो जद्दोजहद करने में लगे हुए हैं। तो ये मसला जो है अभी हल हो गया है या इसके आगे का कुछ? नहीं, अल्लाह का फजल करम हल वक्त ऐसा है, हम अंदर है, वो कब्जे में है। वो कल परसों क्या के 2-3 बजे लाक करके हम आने के बाद 1 घंटे में लाक तोड़ दिया। लाक तोड़ के बदलाए, बाद पुलिस को इन्फॉर्म करे, उन्होंने बोले तुम्हें जाके लाक खोल के चेंज कर लो, बोले ऑटोमेटिक चल रहा है। खाली खलल दालन में लगे हुए हैं, गुमराह कर रही कौम को और बड़े लोगों को इज्जत नहीं दे रही। कम से कम ये हमारे सदर ही मस्जिद के, उनका नाम सलीम भी है, उनको वो एडवोकेट है, कौन उसका नाम भी लेना चाह रहा हूँ अभी, क्यों तो आपको मालूम होना, चूना रफ़ी, उसका बेटा भी एडवोकेट है, उसकी बेटी भी एडवोकेट है। ट्रस्ट बना के ये लोग क्या किए, बेटी को प्रिंसिपल बना के रख दिए और कैशियर आकर बहन को ला के रख दिए। ये ख़ानदान का ट्रस्ट बना लिए, उनके फर्जंद पूरे 5 जने। जब मामला आया, वो लड़का बोल रहा है इनको, उनकी उम्र में वो उसकी उम्र क्या, अरे तुरे बोल के बात किया, वो गाली गलूच करके बात किया सबके सामने। ऐसे अवलियात को पाल के रखे हैं वो। हाँ, आप भी जब का एंट्री लिए उसमें भी वो सलीम है ना, उन्हें करता बोल के बोलता है, उम्र का तकाजा नहीं है, ऐसा पाल कर रखे हुए। कौम का प्रॉपर्टी है, वहाँ स्कूल चल रहा है, उस समय भी खलल डालकर रुकावट कर औरतों को, एक 15-20 औरतों को सामने लेकर स्कूल के सामने खाली जुल्म जबरदस्ती कर हमारे ऊपर रिपोर्ट देता है, आके गलाटा करे बोल के। हाल ही में उनका बयान आया है, उन पर जानलेवा हमला भी हुआ है। ये बयान सरासर गलत है। वो इंक्वायरी पुलिस करे, वो इंक्वायरी करके वो कुछ 3 अहबाब मिले हैं और उनके ही आदमी ये काम किए बोल के प्रूव हुआ है, वो भी चल रहा है केस।
पे जरिए